बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के वॉर रूम से खसूसी ट्रांसमिशन पाक भारत कशीदगी के हवाले से। कल हम जब गुफ्तगू कर रहे थे तो हमने कहा कि भारत पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद की मुसलसल खिलाफ वर्जी कर रहा है। मिसाइल हमलों के बाद ड्रोन अटैक्स और आज ये सिलसिला जारी रखा। अब तक 77 ड्रोन्स भारत की जानिब से पाकिस्तान की फ़िज़ाई हदूद की खिलाफ वर्जी करते हुए आए हैं, जिनको हमने न्यूट्रलाइज कर दिया है। इस हवाले से पाक फौज के तर्जुमान ने कल भी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा था कि हम सॉफ्ट किल और हार्ड किल कर रहे हैं और पाकिस्तान जो है वो अभी तक एक दिफाई रिस्ट्रेंट का इजहार कर रहा है। लेकिन उन्होंने इस अज़म का इजहार किया था कि पाकिस्तान वक्त आने पर अपने वक्त के मुताबिक, अपनी जगह के तयन के मुताबिक भारत को दंदान शिकन जवाब देगा। इसके अलावा भारत की जानिब से उनके मीडिया जो 22 अप्रैल के पहलगाम वाक़े के बाद उधम बिछाया हुआ था और बेबुनियाद इल्जामात लगा रहे थे, अब उन्होंने झूठी और फेक न्यूज़ का सहारा लेकर ऐसी गुफ्तगू कर रहे हैं कि भारत के अपने ही संजीदा सहाफ़ी उस पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे हैं। इन हवालों से हम गुफ्तगू करेंगे। साथ में हम ये भी आपको बताएंगे कि पाकिस्तान की जानिब से जो अब तक हिकमत अमली इख्तियार की गई है, इसकी पजीराई आलमी सतह पर हो रही है। चाहे आप न्यूयॉर्क टाइम्स उठा लें, चाहे आप बरतानवी अखबार उठा लें, वो बता रहे हैं कि अब एविएशन की हिस्ट्री बुक्स में लिखा जाएगा कि जो एयर कम्बैट पाकिस्तान ने किया भारतीय राफेल त्यारों का, और जो राफेल त्यारे जिनको मार गिराया 3, उनको जो कि महंगे तरीन और एक जबरदस्त किस्म की स्टेल्थ टेक्नोलॉजी के तैयारे हैं, इनके निकम्मे पायलट्स की वजह से उनके भी शेयर मार्केट में जो प्राइस है वो नीचे आ गई है। इन हवालों से हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ जिन मोअज़्ज़ज़ मेहमान ने ज्वाइन किया है, शरीक गुफ्तार हमसे कर रहे थे, हमें ज्वाइन किया ब्रिगेडियर सैयद नज़ीर साहब ने। आप पाक फौज से आपका ताल्लुक है, कश्मीर में आपने आज़ाद कश्मीर में बहुत ज़्यादा खिदमत सर अंजाम दी हैं। इसके अलावा भी पाकिस्तान के जो आर्म स्पॉट्स हैं, बहसियत आर्मी ऑफिसर आपने वहाँ खिदमत सर अंजाम दिया। सर आपका बहुत शुक्रिया। बाबर गोरसी साहब ने हमें ज्वाइन किया है, तज्जियाकार हैं, जर्नलिस्ट, एनालिस्ट हैं, उनसे गुफ्तगू करेंगे बिलखसूस भारतीय मीडिया के हवाले से कि जिस किस्म की वो खबरें उड़ा रहा है। अलमान अल हफीज़, इतना झूठ भी ना बोला जाए जिसको खुद ही उनके जो भारतीय सहाफ़ी हैं, संजीदा जो अनासिर हैं, वो उसको रद्द कर रहे हैं। इसके अलावा दीगर मौजूद मेहमानों को भी दौरान गुफ्तगू हम लेंगे। ब्रिगेडियर सैयद नज़ीर साहब, मैं आपसे जानना चाहूँगा, थोड़ा सा पीटीवी के व्यूअर्स को बताइएगा, ये जो प्लॉय है इसराइल साख्ता ड्रोन्स के हमले पाकिस्तान पे कराने का, इसके क्या अगराज़ व मकासद है? पाकिस्तान को इश्तियाल दिलाना चाह रहा है, जबकि उन्होंने स्ट्राइक भी की पाकिस्तान पर बेबुनियाद इल्ज़ामात की बुनियाद पर, और अब ये सिलसिला वो जारी रखे हुए है। पाकिस्तान अभी तक दिफाई पोजीशन में है और इनको स्ट्राइक डाउन कर रहा है, न्यूट्रलाइज कर रहा है। किस तरह देख रहे हैं सारी सूरत हाल को? जी बहुत शुक्रिया। जहाँ तक पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान खुसूसन तौर पर जो रात को अंधेरे में उन्होंने अपना जितना, जिस पर उनको फ़ख्र था, नाज था, जिसके लिए वो तरले कर रहे थे, मिन्नतें कर रहे थे, $9 बिलियन के राफेल ख़रीदे और फिर उसको हरावल दस्ता बनाकर पाकिस्तान पर हमलावर होगा, और उसके नतीजे में जो उनको वो मुँह की कहानी पड़ी, उनके राफेल जो दुनिया में मेरे ख्याल में कि एक अच्छा जहाज़ है, अच्छा प्लेटफॉर्म है, और अभी तक किसी कम्बैट में या किसी जो दुनिया में मशक़ी होती है उसमें उसको मार नहीं पड़ी है। लेकिन यहाँ पर उसको ऐसे मार पड़ी कि स्पेशली जो राफेल जो डिज़ाल्ट कंपनी है और इसके अलावा जो फ्रांस है और इसके अलावा जो बाकी ममालिक उसको इस्तेमाल कर रहे हैं, यकीनी तौर पर उनको अभी इंडिया को देने पर शर्मिंदगी उठानी पड़ रही है। दूसरी बात यह है कि जिसके लिए मूडी कहता था ये पुलवामा के बाद जब पाकिस्तान ने उनको ललकारा था, ये बालाकोट हमले के बाद, तो उसके बाद भी नंदन मिराज में तो उन्होंने कहा कि राफेल होते। हाँ, तो मूडी ने कहा था कि काश राफेल होते। आज राफेल उनके पास है, लेकिन उसके बावजूद ये वो हासिल नहीं कर सके जिसके लिए उन्होंने हमला किया था। अब मैं आता हूँ इस तरफ कि जब वहाँ पर मुँह की कहानी पड़ी तो उनके एयरफोर्स चीफ ने पहले भी बताया था, और उनकी मीटिंग हुई उनके CDS के साथ, फिर उनके डिफेंस मिनिस्टर के साथ, फिर मोदी के उसके साथ, और बार बार ये कह रहे थे कि हमारे प्लेटफॉर्म अभी इस हालत में नहीं है कि हम पाकिस्तान के पायलटों का, शाहीनों का और उनके पास जो प्लेटफॉर्म है उसका मुकाबला कर सके। और उसकी वजह से जब ये चीज़ एक एयर मार्शल ने खुलकर उनको बता दी तो उसको फारिग कर दिया गया। मैं करूँ सर, आपकी नुक्ते को हम कंप्लीट करेंगे, मफहूम आ गया है। हमें ज्वाइन किया सरदार मसूद अहमद खान साहब ने, आप एक
سابق سفیر امریکہ میں رہ چکے ہیں, سابق صدر ہیں آزاد کشمیر کے, دفتر خارجہ کے ترجمان رہ چکے ہیں. سو ہی ہیز لوڈز آف نالج. السلام علیکم سردار مسعود احمد خان صاحب. جی السلام علیکم مسعود خان صاحب, میری آواز سن پا رہے ہیں سر آپ؟ جی ہم دوبارہ رابطہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جی بریگیڈیئر صاحب معذرت, اب اپنا میں آپ آرگومنٹ مکمل کیجئے. ڈرون کی طرف آتا ہوں. ڈرون وہ کیوں استعمال, کیونکہ وہ اسرائیل سے تقریباً 13 سے 15% ڈیفنس اکوپمنٹ وہ لے رہے ہیں, اور ان کے درمیان بڑی کولیبوریشن ہے. اور یہ کولیبوریشن صرف ملٹری ہارڈ ویئر کے طور پر نہیں ہے, بلکہ ان کی جو پالیسی فلسطینوں کے بارے میں ہے, یہی پالیسی اسکارچر پالیسی یہ کشمیریوں کے بارے میں ہے. اور وہاں پر جو اتنی کلینزنگ ہو رہی ہے, یہ اتنی کلینزنگ ہے. وہاں پر جو جینوسائیڈ ہو رہا ہے, یہ جینوسائیڈ ادھر بھی ہو رہا ہے. وہاں پر جو ڈیموگرافک کمپلیکشن چینج کر رہے ہیں, وہ کشمیر میں بھی چینج کر رہے ہیں. اور وہاں پر جو مظالم ڈال رہے ہیں, اور ان کو جو کھلی چھٹی ملی ہے, اس طرح ہندوستان بھی سمجھ رہا ہے کہ ہمیں بھی کھلی چھٹی ملی ہوئی ہے. تو اس لیے ابھی انہوں نے وہ ڈرون جو اسرائیل نے ان کو سپلائی کیے تھے, وہ تقریباً 4 اسکوائر میٹر کے دائرے میں ہوتے ہیں. اور وہ جو اس کو سوسائڈ یعنی کماکاز ڈرون بھی کہہ سکتے ہیں, اور اس میں ایکسپلوزیو ہوتا ہے. تو یہ ریکی کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے, اور اس کے لیے اس کو آپریٹر ہوتا ہے کہ اگر اس کو ایسا ٹارگٹ یا ان کو میزائل یا اس کو ریڈار مل جائے یا کوئی اور ٹارگٹ مل جائے, تو اپنا ایکسپلوزیو بھی ریلیز کر دیتا ہے. لیکن یہ جو کاربن فائبر کے بنے ہوئے, اس لیے ریڈار میں اس کی ڈیٹیکشن مشکل ہو جاتی ہے. لیکن اس کے باوجود جس طریقے سے پاکستان کے ایئر ڈیفنس نے ان کو انگیج کیا, ان کو گرایا اور ان کے ٹارگٹ تک نہیں پہنچنے دیا, اور جس طریقے سے یہاں پر اس محاذ پر ان کی منہ کو کالی وہ پڑ رہی ہے, یہی چیز اب ان کو فرسٹریٹ کر رہا ہے کہ ہم پاکستان کے خلاف کون سی چیز استعمال کریں. ایئر بھی کامیاب نہیں ہوا, گراؤنڈ بھی کامیاب نہیں ہوا. لیکن سر اس میں نکتہ یہ ہے نا کہ جو بابر گورسی صاحب کے پاکستان کی جانب سے جو اب تک حکمت عملی اپنائی گئی ہے, پاکستان نے کہا ہے کہ ہم پرامن ریاست ہیں, لیکن اگر ہم پر حملہ ہوا تو ہم اس کا جواب دیں گے. پاکستان نے 6 اور 7 کی درمیانی شب دندان شکن جواب دیا. اب یہ دوبارہ سے, کل بھی وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب کہہ رہے تھے کہ ہماری آپشنز بڑی لمٹ کر رہا ہے بھارت اپنے جارحانہ طرز عمل سے. آپ کیا کہیں گے؟ پاکستان کی جانب سے اسٹریٹجک پاز اور پیشنس کا اظہار کیا جا رہا, اگرچہ اس عزم کا اظہار کیا گیا ہے. قومی سلامتی کمیٹی کے فورم پہ ڈی جی ISPR صاحب پریسر کر رہے ہیں کہ جب بھارت کو جواب جائے گا تو ہمیں نہیں, پوری دنیا خود بتائے گی کہ کیا جواب کیا ہے. اسٹریٹجک پاس کو آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ دیکھیں انوار صاحب, آپ نے بالکل صحیح کہا کہ جب جواب آئے گا تو ساری دنیا دیکھے گی. دیکھیں جو جنگیں ہوتی ہیں وہ تحمل سے لڑی جاتی ہیں, اور جو عوام ہے بالکل ان کا جذبہ جو ہے وہ ٹھیک ہے, ان کی سوچ بھی ٹھیک ہے. لیکن جو ہماری آرم فورسز ہیں یا جو دفاعی جتنے بھی لوگ ہوتے ہیں, وہ دیکھتے ہیں, وہ اس کے اوپر پہلے ورکنگ کرتے ہیں, اسٹریٹجی بناتے ہیں, اور اس کے بعد جا کے یہ چیزیں کرتے ہیں. جو ہماری اسٹریٹجی جو آپ نے دیکھا, جو ہماری جنگ حکمت عملی تھی, وہ انتہائی قابل دید, اور اس کی دنیا جو ہے تعریف کر رہی ہے. آپ دنیا کے جتنے ڈیفنس اینالسٹ ہیں ان کو آپ پڑھ لیں, جس طرح آپ نے نیو یارک ٹائم کی بات کی, واشنگٹن پوسٹ کی بات کی, گارڈین جو ہے UK کی اس کی بات کی, آپ اس TRT کی دیکھ لیں, رشین جو TV ہے اس کی دیکھ لیں. جی ہاں, اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ چائنا جو TV ہے وہ بتا رہا ہے کہ پاکستان کی جو جنگی حکمت عملی ہے وہ انتہائی بہترین ہے, اور اس کو جو پیچھے جو ہماری جتنی بھی قیادت ہے, جو عسکری قیادت ہے, اس کو بڑے اچھے طریقے سے مینج کر رہی ہے. ابھی آپ نے دیکھا ہے کہ بھارت نے اب چلانا شروع کر دیا ہے. انہوں نے کہا کہ جی پاکستان جو ہے اٹیک کر رہا ہے. پہلے وہ کہہ رہا تھا جی ہم نے اٹیک کیے ہیں, پاکستان نے تو صرف جواب دیا ہے, اور اس جواب کی وجہ سے آپ نے دیکھا ہے کہ ان کو پتہ چل گیا ہے کہ ہماری جو انٹیلیجنس ہے وہ بھی فیل ہو گئی ہے, ہماری جو جنگی حکمت عملی تھی بھارت کی وہ بھی فیل ہو گئی ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ جو وہ کرنا چاہ رہے تھے ان کو وہ کر نہیں پا رہے, کیونکہ جو ٹارگٹ اچیو کرنا چاہ رہے تھے ابھی تک اس میں فیل ہوئے ہیں. ابھی آپ دیکھیں کہ اس وقت پاکستان, ایک چھوٹا سا وقفہ ہم نے شامل کرنا ہے, ایک بریکنگ نیوز ہے ویورز, ایک چھوٹا سا وقفہ ہم شامل کریں گے, دوبارہ اس ٹرانسمیشن میں آپ کو لے کر آئیں گے. اوور ٹو نیوز اسٹوڈیو. ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. بریگیڈیئر سید نذیر صاحب, میں یہ نکتہ آپ کے سامنے اٹھاؤں گا, ابھی بریکنگ چل رہی ہے کہ سیولینز کو بھارتی افواج فاشسٹ رجیم ٹارگٹ کر رہی ہے. جب 6 اور 7 مئی کی درمیانی شب کیا, وہ بھی سیولین ٹارگٹس تھے جن کو وہ ایک نام نہاد بے بنیاد الزام لگاتے ہیں کہ ٹیررسٹ انفراسٹرکچر کو تباہ کیا. پھر ڈرونز بھی سیولین ٹارگٹس کو ہٹ کر رہے ہیں. اب یہ جو گولہ باری ہو رہی ہے وہ بھی سیولین ٹارگٹس پہ کر رہے ہیں. تو یہ ہمارے جو اسٹریٹجک پاز ہے اس کو زیادہ آزما نہیں رہے؟ یہ بڑا اچھا سوال ہے. خصوصی طور پر جب ہم اس کو دیکھتے ہیں کہ ہمارے سیویلینز
को मार रहे हैं, इसके अलावा हमारी मस्जिदों पर हमले हो रहे हैं, और इसके अलावा मासूम बच्चों को और बूढ़ों को और इसके अलावा औरतों को वो मार रहे हैं। और अब बिलाफ सी पर भी उन्होंने हमारे सिविल आबादी को निशाना बनाना शुरू कर दिया। तो मेरे ख्याल में कि अब हमारी जो स्ट्रेटिजिक पास है, ये पास अभी जो पैरामीटर्स है, इस पैरामीटर्स को अभी नैरो करना पड़ेगा, क्योंकि जाहिर है कि हम बोल्डन कर रहे हैं स्पेशली उनके मीडिया को और इसके अलावा उनके जो जंगुइज़्म है उसको, क्योंकि उनके पास जंग के कोई आदाब नहीं है, कोई हुदूद नहीं है। तो जिस मुल्क के फ़ौज के पास जंगी आदाब या जंगी डिसिप्लिन या उसके कोई पैरामीटर्स न हो, उसके साथ मेरे ख्याल में कि उसको रस्सी लंबी करके छोड़ना, ये एक मैं कहता हूँ कि जो कन्वेंशनल डेटरेंस है, उस डेटरेंस पर उसका असर पड़ता है। और यही बात है, मैं इसमें दो नुक्ते लाना चाहता हूँ। एक तो ये है कि ये मुसलसल उनका एक वतीरा रहा है, एक पैटर्न रहा है, उनका एक नैरेटिव रहा है कि जब भी इंडिया में कुछ होता है और स्पेशली मोदी दौर में, कि वो पाकिस्तान पर उसका मलबा डालता है। और पहले उसके बाद पठानकोट के बाद उन्होंने एक स्ट्रेटिजिक सो कॉल्ड स्ट्राइक किया ग्राउंड पर, फिर उसके बाद पुलवामा के बाद एयर स्ट्राइक किया, और अब दोबारा वो पाकिस्तान। तो इस पैटर्न को तोड़ना होगा अपने डेटरेंस के साथ। जब तक वो डेटरेंस उस पर प्रिवेल नहीं करता, ये इस तरह करते रहेंगे। और मेरे ख्याल में कि डिप्लोमेसी ठीक है अपनी जगह पर, रिवेंज इज टू बी सर्व कोल्ड, ये अपनी जगह पर, not that much cold. लेकिन दैट मच कोल्ड कि भाई वो फ्रीज हो जाए, तो फ्रीजिंग की तरफ नहीं जाना चाहिए। दूसरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि अभी उन्होंने अपने आप को एक्सपोज कर दिया है दुनिया के सामने कि सिविलियन टारगेट के लिहाज से, फिर उनका जो मीडिया है वो बुरी तरफ से एक्सपोज हो रहा है कि वो झूठ बोल रहे हैं। और इसके अलावा ये जो उनका जंगी जुनून है, इस जुनून को अपने यानी उनके जो जुनून है उसको अपने लेवल पर ले आना अब हमारी जिम्मेदारी है। और मेरे ख्याल में कि हमारे अपने लोग भी अब इस तरफ देख रहे हैं कि अभी मेरे ख्याल में कि डिप्लोमेसी अपनी जगह पर, लेकिन इसके एक रिस्पॉन्सिबल न्यूक्लियर स्टेट एंड एक अनकन्वेंशनल डेटरेंस के तौर पर अब हमें जवाब देना चाहिए, और जवाब ऐसा हो कि वो डेटरेंस प्रिवेल कर जाए। ये बाबर गोरसी साहब को भी ऐड करेंगे, आपने बहुत अच्छा नुक्ता उठाया। बाबर साहब, ये भी मेरे ख्याल में दुनिया की तारीख में पहला मौका है कि दो न्यूक्लियर स्टेट्स हैं, आमने सामने हैं, और एक स्टेट जो अपने आप को बड़ी भी करार देती है, वो दूसरी न्यूक्लियर स्टेट पे उनकी फ़िज़ाई हदूद की मुसलसल खिलाफ वर्जी कर रही है, इश्तियाल दिला रही है। तो आप नहीं समझते कि ऐसे में अमेरिका बिलखसूस, क्योंकि भारत बहुत से तबसरनकारों के मुताबिक वो उनकी बात ज़्यादा सुनता है, वर्ल्ड पावर भी है, उनका स्ट्रेटेजिक पार्टनर भी है। उनके अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने कल हमारे प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब से गुफ्तगू की, उनके वज़ीर ख़ारजा जयशंकर से बात की। अब वो इंटरवीन करें और उनको कहें कि अगर आप इस तरह करेंगे तो खुदा ना खास्ता एक न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट में तब्दील हो सकता है। बिल्कुल आपने सही बात की, और इंडिया चाहता यही है कि इसको न्यूक्लियर उसमें तब्दील किया जाए जंग में, और उसकी ख्वाहिश भी यही है। लेकिन आपने बिल्कुल सही बात की कि अमेरिकन जो है इस वक्त, सही कहा आपने कि सुपर पावर है और उनको इंटरवीन करना चाहिए। और उन्होंने बात भी, जिस तरह प्राइम मिनिस्टर से भी उनके जो मार्को रूबियो हैं, उनके सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, उन्होंने बात की है। इसी तरह जो उनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं, उन्होंने हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र, और इसी तरह आपने देखा इंडियन जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं, उनकी भी आपस में गुफ्तगू हुई है। लेकिन बात यह है कि अब अमेरिकन ने तो उनके ऊपर कहा भी है, बात भी की है, लेकिन वो इंडिया जो है, वो जो मूडी है, वो किसी की बात सुनने के लिए तैयार नहीं है। वो उसकी बुनियादी वजह ये है कि उसने जो एक एजेंडा लेके आया था जब वो 2014 में प्राइम मिनिस्टर बना था, तो उसका एक ही एजेंडा था कि मैंने पाकिस्तान के ऊपर कैसे बर्तरी हासिल करनी है। उस बर्तरी को हासिल करने के लिए अभी तक आप देख लें कि इस वक्त जो इंटरनल इंडिया की हम बात करते हैं, वहाँ पे भी तो आप देखें ना कि बहुत सी जो है इंडिपेंडेंस की तहरीकें चल रही हैं। वहाँ पे जो 7 सिस्टर्स हैं, और जो जितनी वो रियासतें हैं उनकी, जिनको 7 सिस्टर्स कहा जाता है, वहाँ पे तहरीकें चल रही हैं। इसी तरह आपने देखा खालिस्तान में चल रही है। तो अब लेकिन जो बात यह, जो इंटरनेशनल वर्ल्ड है उसको सोचना चाहिए, और उसको तमाम जितने भी हैं, जिस तरह सिक्योरिटी नेशनल जो हमारी सिक्योरिटी कौंसिल है, उसका इजलास होना चाहिए। जो 5 मेंबर हैं वीटो जो करने वाले हैं, उनको आगे आना चाहिए और बहुत सी चीज़ों को वीटो करना चाहिए, ताकि ये जो जंग है, अगर ये आप कह रहे हैं कि न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट है, अगर ये जंग न्यूक्लियर में तब्दील हो जाती है तो उससे पाकिस्तान इंडिया को नहीं, पूरे रीजन को, बल्कि पूरी दुनिया को खतरा होगा। तो इस खतरे से बचने के लिए आपने देखा है कि आज से पहले जो न्यूक्लियर जंग हुई थी, तो आज तक उसके खतरात जो है मंडला
ला रहे हैं। तो इसलिए इस खतरे को रोकने के लिए इनको आगे आना चाहिए, और पाकिस्तान तो पहले ही कह चुका है कि मैं तमाम चीज़ों के ऊपर आमादगी जाहिर करने के लिए तैयार हूँ, लेकिन जो जारियत हुई है उसका जवाब देने के बाद, क्योंकि उन्होंने तो LOC और वर्किंग बॉडी के अलावा इंटरनेशनल बॉर्डर पे भी हमारे ठिकानों को जो निशाना बनाया है। हमारे साथ मौजूद हैं जॉर्ज सलीम साहब, फॉरेन सेक्रेटरी हैं। जॉर्ज सलीम साहब, अस्सलाम वालेकुम। जी वन साहब, कैसे हैं आप? ठीक है जी, बहुत शुक्रिया जॉर्ज साहब। ये मुझे बताइएगा जॉर्ज सलीम साहब, हम ये गुफ्तगू कर रहे हैं कि भारत की जानिब से हमें बहुत ज़्यादा इश्तियाल दिलाया जा रहा है। 6-7 मई की दरमियानी शब जो हुआ वो सबके सामने है, उसमें हजीमत उठानी पड़ी। अब उस खिफत को मिटाने के लिए ड्रोन अटैक का सिलसिला 2 दिनों से जारी है। आप इसको किस तरह देखते हैं, बिलखसूस उस तनाज़र में कि अमरीकी नायब सदर AD वेंस का जो इंटरव्यू आया है फॉक्स पे, जिसमें उन्होंने कहा है कि ये पाक भारत के दरमियान जो इस वक्त जंग चल रही है, इसमें अमेरिका सिर्फ जो है वो खारजा सतह पर बातचीत के ज़रिए जो है वो अपना किरदार अदा कर सकता है, उससे अलावा ये इन दोनों का आपसी मामला है। दूसरी जानिब अमरीकी सेक्रेटरी खारजा मार्को रूबियो की प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब से गुफ्तगू हुई है और भारतीय वज़ीर खारजा जयशंकर साहब से गुफ्तगू हुई है। किस तरह देख रहे हैं इस सारी सूरत हाल को आप? फॉरेन रिलेशंस में क्या अमरीका कोई कोशिश करेगा मानी खेस मीनिंगफुल इस पागलपन, जनूनीपन जो मोदी सरकार का उसको रोकने के हवाले से? जी देखिए, इस वक्त ऑनगोइंग है काफ़ी सारी डिप्लोमेसी, और वो जो है बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व है, सऊदीज इन्वॉल्व हैं, दूसरे मुल्क भी हैं। पाकिस्तान ने अभी तक जो किया है वो बड़ा क्लियर है। इंडिया की इश्तियाल अंगेजी बहुत देर से चल रही है, और वो फाइनली जब एक वक्त आया कि वो एक पहले तो वो जाहिर है इंटिमिडेशन की हद तक थी, और वो एक इंसेंडियरी स्टेटमेंट्स की हद तक थी, और फिर जब फाइनली वो एक ड्रामेटिक एक्शन में मिलिट्री उन्होंने जो एक्शन किया अपनी तरफ से, और उसमें हमारे इतने सारे लोग जो उनके इनोसेंट लोग उनकी हिलाकतें भी हुई, तो उसके बाद आपने देखा कि उसका पाकिस्तान ने कैसा जवाब दिया। एक बहुत ही बेफिटिंग और एडिक्वेट जवाब था। उनके 5 जहाज जो है वो गिरे हैं, और अब तो दुनिया के अखबारात में भी, हालांकि इंडिया अभी तक जो उनसे उस पर खामोश है, उन्होंने कमेंट ही नहीं कर रहे, जाहिर है वो क्या करेंगे, शर्मिंदा है। और वो उसमें दुनिया के सोफिस्टिकेटेड ट्रेन जहाज है, राफेल्स और जो है उनके SUs और दूसरे SU-30 था और MiG-29 था। जी, वो कुछ बहुत बड़ा धचका है उनके लिए। फिर उसके बाद उनका ब्रिगेड हेडक्वार्टर तबाह हुआ है। फिर उसके बाद देखें कि LOC पे जो उन्होंने फिर वहाँ पे जो उन्होंने फायरिंग का सिलसिला शुरू किया, तो उसके जवाब में पाकिस्तान ने जब जवाब दिया है तो उनकी 50-60 लोग उनके उस तरफ हिलाक हो चुके हैं। वो जाहिर है कि हम तो उनके इनोसेंट सिविलियंस को नहीं मार रहे। तो बात ये कि हमारा अभी तक जो है वो बिल्कुल ठीक पॉलिसी है कि अगर वो जब वो इस तरह की इश्तियाल अंगेजी जो सी है उसको जब वो मिलिट्री साइड से कर रहे हैं, तो पाकिस्तान उसको जवाब दे रहा है। उनके जो ड्रोन्स वो फेंक रहे हैं वहाँ से जो भेज रहे हैं पाकिस्तान ने, देखें उनके कितने ज़्यादा ड्रोन्स गिरा दिए हैं सारे। तो जो अहम चीज़ है वो ये है कि उनको हम अपनी डिटेरेंस बड़ी क्लियरली जो उनकी एक लाउड एंड क्लियर मैसेज चला गया उनका कि पाकिस्तान की रेडीनेस में, पाकिस्तान की प्रिपेयर्डनेस में और पाकिस्तान की जो मिलिट्री कैपेबिलिटी है उसमें ज़रा सा शक नहीं होना चाहिए। अब इस चीज़ की वजह से ये हो रहा है कि जो डिप्लोमेसी है इस वक्त दुनिया में, उसमें उसको फिर एक स्ट्रेंथ मिल जाती है। तो अमेरिकन जो ट्राई कर रहे हैं, अमेरिकन ने जो कहा है उन्होंने कहा जा रहा है कि हम डिप्लोमेटिकली करेंगे, तो नेचुरली वो डिप्लोमेटिकली कर सकते हैं। वो आपने देखा है कि उनके JD वैंस ने ये भी कहा है कि जी हम उनको मजबूर तो नहीं कर सकते दोनों साइड्स को कि वो जंग रोक दें, जो कि ठीक है, बिकॉज हम ये दोनों खुद मुख्तार मुल्क हैं। अमेरिकन जो है वो डिप्लोमेसी के जरिए ही कर सकते हैं, कोई और ऐसा मिलिट्री प्रेशर तो नहीं डाल सकते। अब बाकी भी जो मुल्क हैं इस वक्त देखें, ये जो सऊदी स्पेशल एनवॉयज हैं और उनके जो मिनिस्टर ऑफ स्टेट हैं वो इंडिया गए, फिर पाकिस्तान अब वो इस वक्त है। तो ये बहुत जो है इंटेंस एक डिप्लोमेसी है, और हमारी तो लॉन्ग स्टैंडिंग पॉलिसी है कि वी विल ऑलवेज गिव पीस अ चांस, वी विल ऑलवेज गिव डिप्लोमेसी अ चांस। बावजूद इसके कि इंडिया की जो हरकतें कर रहा है वो बिल्कुल ब्रिंक्समैनशिप में आती हैं। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान ने तो जी आपने बिल्कुल सही कह रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान ने तो 22 अप्रैल के पहलगाम वाक़ये के बाद प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब ने तो गैर जानिबदाराना आज़ादाना तहकीकात की पेशकश की थी कि पाकिस्तान उसका हिस्सा बनने के लिए तैयार है। दफ्तर खारजा जो है स्टेट डिपार्टमेंट अमेरिका, उन्होंने भी इसकी बात को जो है वो सेकंड किया है, लेकिन भारत तो उस नुक्ते पे आ ही नहीं रहा। मैं स्काई न्यूज़ पे BJP के नुमाइंदा की गुफ्तगू सुन रहा था। वैसे तो जो एंकर हैं उनके बारे में अब तो बहुत सी बात भी आज सामने आ गई है कि पाकिस्तान के हवाले से बड़े चुपते हुए सवाल करती हैं, भारत के हवाले से नहीं करती, यल्दा हकीम।
لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ معاملہ تو اب بہت آگے چلا گیا, ہم تو اب ان کے سو کالڈ مبینہ طور پہ ٹیررسٹ انفراسٹرکچر کو ہٹ کر رہے ہیں, تو وہ پیشکش پہ تو آ نہیں رہے. تو آپ کیا کہیں گے؟ کل نغمانہ ہاشمی صاحبہ ہمارے ساتھ تھیں, وہ بھی فارمر ایمبیسڈر رہ چکی ہیں, وہ کہہ رہی ہیں, ان کا موقف یہ تھا کہ اگر آپ نیگوسیشن ٹیبل پہ بیٹھتے ہیں اور بھارت کی اشتعال انگیزی کا دندان چکن جواب نہیں دیا جاتا ڈرون اٹیکس کے حوالے سے, تو آپ پوزیشن آف اسٹرینتھ سے کیا بات کر پائیں گے پھر بھارت سے؟ دیکھیں, سب سے پہلی بات یہ دندان چکن جواب تو ہم دے رہے ہیں ان کے جو ہر حملے کا دے رہے ہیں اس وقت, ٹھیک ہے نا, ڈیفینسو مینیورز ہیں نا, مینیورنگ نا سر, اس سے بڑھ کے دے رہے ہیں. دوسری چیز یہ دنیا دیکھیں اب اس چیز پہ آ گئی ہے, جس طرح امریکن دیکھیں اسپوکس پرسن کا بیان آیا ہے جس میں انہوں نے بھی کہا ہے کہ یہ کہ انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن ہے جو پاکستان جس کی بات کر رہا ہے. تو ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ہماری ٹرانسمیشن کا سلسلہ جاری ہے. شفقت علی خان جو دفتر خارجہ کے ترجمان ہیں, ان کی پریس بریفنگ آپ سن رہے تھے, اور اس کے ساتھ ساتھ جو انڈین میڈیا میں جھوٹ کا پروپیگنڈا جو ہے اس کی تشہیر کی جا رہی ہے, اس حوالے سے بھی ہم آپ کو اس لیے کاؤنٹر فیک چیک جو ان کا ہے اس کو بتا کر جو اصل تصویر ہے وہ آپ کے سامنے رکھیں گے. بابر گورسی صاحب, آپ اس نقطے پہ کیا کہیں گے؟ جو بھارتی میڈیا ہے وہ کیوں کر ایک مودی میڈیا یا جو ان کا پرچار کر رہا ہے جنگی جنون کے حوالے سے, آپ دیکھیں کہ کل انہوں نے ڈرون اٹیک جو کیے اس میں ہمارے راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم کو بھی ہٹ کرنے کی کوشش کی, اور ہم نے بر وقت پی ایس ایل کو دبئی شفٹ کیا. ان کا دھرم شالہ میں میچ چل رہا تھا آئی پی ایل کا, جو دنیا کی سب سے بڑی لیگ اس کا یہ دعویٰ کرتے ہیں, وہ خود ہی سسپینڈ ہو گئی. تو میں آپ سے جاننا چاہ رہا ہوں کہ اتنا جنگی جنون خود پھیلا رہے ہیں کہ آپ اس کا خود بھی شکار بنتے جا رہے ہیں. دیکھیں, جو آپ ہندوؤں کی جب بات کرتے ہیں تو ہندو ویسے ہی ایکسٹریمسٹ ہیں, اور خاص کر ٹورڈز مسلمان, خاص کر پاکستان کے تو ہمیشہ سے وہ دشمن رہے ہیں. تو اس لیے وہ جو ہندو کی ایک سوچ ہے, جو ان کی ایکسٹریمسٹ کی سوچ ہے, جو وہ نہیں چاہتے کہ جی جو ہمارے ہمسائے ملک ہیں جو وہ بھی ترقی کر سکیں, وہ صرف اپنے آپ کو برتری کے لیے یہ ساری چیزیں کر رہے ہیں. دوسرا, آپ نے آئی پی ایل کی بات کی, کہ بالکل انڈین پریمیئر لیگ جو ہے دنیا کی سب سے بڑی لیگ ہے. ایک طرف تو کہتے ہیں جی ہمارے انڈیا میں بالکل کوئی ایسا ایشو نہیں ہے, بالکل یہاں پہ شانتی ہے. تو آپ شانتی تھی تو پھر آئی پی ایل کو آپ نے سسپینڈ کیوں کیا؟ آپ کسی اور جگہ اس کو شفٹ کر لیتے. آپ کی تو ہمارے سے بارڈر بہت دور ہے, بہت بڑا ملک ہے, لیکن ہم نے تو اپنی پی ایس ایل کو دبئی میں شفٹ کر لیا, آپ بھی کسی اور ملک میں کر لیتے. تو یہ سارا پروپیگنڈا ہے. پروپیگنڈا کرنے کا مقصد صرف ان کا یہ ہے کہ ہم کسی طریقے سے اس پروپیگنڈا میں آگے چل جائیں. لیکن پروپیگنڈا کرنے سے کیا آپ جنگیں جیت سکتے ہیں؟ کیا پروپیگنڈا کرنے سے آپ اپنا نیریٹو جو ہے دنیا کو بتا سکتے ہیں؟ کیا پروپیگنڈا کرنے سے آپ کی سرحد جو ہے وہ ادھر آ سکتے ہیں؟ کیا پروپیگنڈا کرنے سے آپ اپنے رافیل کو بچا پائے ہیں؟ کیا پروپیگنڈا کرنے سے آپ کی جو جنگی حکمت عملی ہے وہ کامیاب ہو گئی ہے؟ کیا پروپیگنڈا کرنے سے آپ جو ہے اس وقت ڈپلومیٹک سطح پر جس میں آپ کو سبکی ہو رہی ہے, اور جو آپ کی لوگوں کے ساتھ اور ممالک کے ساتھ جو ایکسپیکٹیشن تھی, خاص کر یو ایس اے اور دوسرے جو آپ کے اتحادی ممالک تھے, کیا وہ آپ کو سپورٹ کرنے آگے؟ تو پروپیگنڈا کرنے سے کچھ نہیں ہوگا. آپ جو اصل حقائق ہیں ان کو لے کر آئیں. دیکھیں, ہم بھی تو نیشنل ٹی وی پہ بیٹھ کے بات کر رہے ہیں, آپ ہماری بہت سی فیک نیوز بنا کر, فیک ویڈیوز بنا کر جو ہے سوشل میڈیا پہ اپلوڈ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی ہم نے یہاں پر قبضہ کر لیا. کیا کہنے سے تھوڑا قبضہ ہوتا ہے؟ جب قبضہ ہوگا تو پوری دنیا کو پتہ چلے گا کہ کہاں قبضہ ہوا ہے. جب رافیل گرے ہیں تو دنیا کو پتہ چلا کہ رافیل گرے ہیں. جب یہ آپ کے تصدیق آ رہی ہے فرانس سے, امریکہ سے, جی ہاں, جب ڈرونز گرے ہیں تو پتہ چلا کہ ڈرونز گرے ہیں. تو اس لیے جب ہمارے اوپر کوئی ایسی بات ہوگی تو ہم تو خود اپنے میڈیا پہ آ کے بتاتے ہیں. آپ نے ہمارے اوپر جو 8 مقامات پہ حملے کیے, جو مساجد میں اور معصوم شہریوں کی جانیں لی, ہم نے تو خود بتایا کہ یہاں پہ آپ کے آ کے اٹیکس کیے ہیں. ہم تو چھپانے والے لوگ نہیں ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ بھارتی میڈیا کو یہ سوچنا چاہیے کہ حقیقت کیا ہے. لیکن اب بھارت کے اندر سے بھی, جس طرح آپ نے اپنے انٹرو میں کہا تھا کہ جو سنجیدہ لوگ ہیں, جن کو وار کا پتہ ہے, جو ڈیفینس اینالسٹ ہیں, جو انٹرنیشنل ایکسپرٹس ہیں, جو صحافی ہیں, انہوں نے کہنا شروع کر دیا ہے کہ یہ جو جتنا جی پروپیگنڈا فیک کیا جا رہا ہے, اس سے بھارت کی تذلیل ہو رہی ہے. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس میں اس کی تذلیل ہو رہی ہے, اور پوری دنیا اس کو کہہ رہی ہے, کیونکہ اب دنیا نے یقین کرنا بھی بند کر دیا ہے کہ جو ان کی خبریں ہیں وہ بالکل فیک ہے. اب جو جتنی انٹرنیشنل آپ دیکھیں ایڈیٹوریل اوپینینز اور جتنے بھی ایکسپرٹ جو ہیں اس کے اوپر رائٹنگ یا کسی ٹی وی پہ آگے تجزیہ دے رہے ہیں, تو وہ پاکستان کے جو جتنی انفارمیشن ہے وہ پاکستان سے گیدر کر رہے ہیں, پاکستان کے میڈیا سے, پاکستان کی سوشل میڈیا سے, اسی طرح پاکستان کی جو بریفنگز ہیں, جس طرح ابھی آپ نے
دیکھا شفقت علی خان صاحب نے بھی بریفنگ دی, ڈی جی آئی ایس پی آر جو ہے وہ آ کر بریفنگ دیتے ہیں, اسی طرح جو دوسرے لوگ ہیں انفارمیشن منسٹر ہیں ہمارے, ڈیفینس منسٹر, ان سے وہ تمام چیزیں کر کے ان سے انفارمیشن لے کے آپ سے لوگ کال کرتے ہیں, آپ سے پوچھتے ہیں کہ پاکستان کے کیا حالات ہیں, پھر آپ صحیح بات کرتے ہیں اور پھر آپ کا جو نیریٹو ہے وہ دنیا اس وقت کیوں بائے کر رہی ہے, آپ کے نیریٹو کو سچا اس لیے مان رہے ہیں کہ آپ جو بات کر رہے ہیں حقائق پہ مبنی ہے. بہت آپ نے اہم نکات اٹھائے ہیں اور یہی وجہ ہے کہ برکہ دت جو ایک اچھا معتبر نام ہے بھارتی صحافت میں, انہوں نے خود کہا کہ پہلگام کے واقعے کے حوالے سے امریکہ کے مین اسٹریم میڈیا میں اس کو کوریج نہیں ملی. اس کی وجہ یہی ہے کہ اب بھارتی کلیمز کو پوری دنیا اور صحافتی برادری سمیت ود اے پنچ آف سالٹ لیتے ہیں اور پہلے اس کی خود چھان پھٹک کرتے ہیں. بریگیڈیئر سید عزیز صاحب, آپ سے جاننا چاہوں گا, ایل او سی پہ بھی ہم نے بریکنگ نیوز جو ہے اپنے ویورز کو بتائی کہ بھارت کی جانب سے جو شہری آبادی ہے ایل او سی کے اس پار, ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے. آپ نے آزاد کشمیر میں سرو کیا ہے, کس طرح دیکھتے ہیں 6 اور 7 مئی کو جب بھارت کی جانب سے حملہ کیا گیا تو ہم نے ایئر کمبیٹ کیا اور اس کے بعد ہم نے زبردست قسم کا آرٹلری فائر بھی کھولا اکراس ایل او سی, اور وہاں ہم نے دیکھا سفید جھنڈے لہرائے گئے جو بھارتی چیک پوسٹ ہیں اس پر. ذرا اس کا بھی ہمیں ذرا آتا کر کے بتائیے گا. دیکھ لو, جہاں تک اس جنگ کا تعلق ہے جو کہ انڈیا نے ہم پر امپوز کیا ہے, اور وہ بھی ایک فالس نیریٹو کے طور پر, ایک فالس فلیگ آپریشن کے طور پر, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب اس سلسلے کو روکنے کے لیے پاکستان کے پاس جتنے بھی کائنیٹک اور ادروائز جو آپشنز ہیں اس کو استعمال کرنا ہوگا. ایک دوسری بات یہ ہے کہ میں کہتا ہوں کہ نو آر نیور والی بات ہے پاکستان کے لیے. وہ کیوں؟ کیونکہ انف از انف with this type of attacks, with this type of false flag operation and with this type of jingoism on the part of یہ نیو نارمل بن جائے گا بھارت کے لیے. میں ایک اسٹریٹجی کے اسٹوڈنٹ کے طور پر یہ بتا سکتا ہوں کہ کیوں ہمارے لیے ابھی نو آر نیور ہے. وہ اس لیے ہے کہ آپ دیکھ لیں کہ ایک طرف پر انہوں نے جو اپنا ایئر کرافٹ کیریئر ہمارے انہیں قریب واٹرز میں لے آیا وکرانت کو, اور جب ہم نے بابر میزائل ہم اپنے سب میرین سے فائر کیا 450 کلومیٹر, تو they have to immediately withdraw, اور پھر اس کو بمبئی کے واٹرز میں لے گئے. ایک تو نیوی سائڈ پر وی آر ویل پریپیئرڈ اینڈ ہم اس کا جواب دے سکتے ہیں. اور اٹ از لائک بابر میزائل از لائک دیس جو اس نے استعمال کیا تھا ارجنٹینا نے اگینسٹ دا شیفیلڈ جو ان کا جہاز تھا اس کے خلاف, اور ایگزوسٹ میزائل اس کو کہتے جو فرانس کا بنا ہوا تھا. دوسری بات, میں گراؤنڈ پر آتا ہوں تو گراؤنڈ پر آپ دیکھ لیں کہ ہم نے اس کے بریگیڈ ہیڈ کوارٹر کو, ہم نے ان کے بٹالین ہیڈ کوارٹر کو اڑا کر رکھ دیا. پھر ان کے جتنے بھی آگے مورچے تھے اور ان کے جو بنکرز تھے ان کو بھی اڑا دیا. اور پلس یہ کہ اس کے ڈپ میں ہم گئے اور ان کو بھی, یعنی ان کی جو کیجوالٹیز کے لیے ایویکویشن کے لیے انہوں نے وائٹ فلیگ باقاعدہ جھنڈا بھی لہرایا, اور خود انڈیا نے ایک فوجی نے اپنی ویڈیو بھی اپلوڈ کی ہے جو کل سوشل میڈیا پہ گردش کر رہی ہے. اب میں آتا ہوں ایئر فورس کی طرف. پہ ایئر فورس میں ہم نے اس تھیٹر میں جب ان کے 80 سے زیادہ ایئر کرافٹ کو بگا دیا اور پھر ان کے پاس گرا دیے, میرے خیال میں اٹ از انف اے میسج کہ وی ہیو گاٹ این ایج. اور دوسری بات یہ کرنا چاہتا ہوں کہ ناؤ جو کہ ہمارا آرمی چیف ہے, ہی از اے مین آف نروز, ہی از اے مین آف آئرن, اور یہ آئرن مین بہت مشکل سے, یعنی مطلب ہے کہ ایسے موقعوں پر کام آتے ہیں, کام یہ آتے ہیں کہ ان کو موقع ملتا ہے اس قسم کے وقت کے, اور اس وقت سے ایسے قسم کے لیڈر سے فائدہ اٹھانا چاہیے. اور فائدہ یہ ہے کہ جب ہمارے 3 کمبینیشنز ہو, گراؤنڈ پر وی آر گیونگ them بریفیٹنگ رپلائی, دوسرا اگر وہ اوفینسو ادھر لانچ کرتے ہیں تو دے آر سپوز ٹو پے ان بلڈ اینڈ ٹریجر. تیسری بات یہ کرنا کہ نیوی سائڈ پر وہ آ نہیں سکتے, کیونکہ ایک وکرم کو لوز کرنا یا ایئر کرافٹ کیریئر کو لوز کرنا یہ بہت بڑی بات آ جائے. ہماری قومی سلامتی کمیٹی نے تو افواج پاکستان کو پورا اختیار دے دیا ہے نا سر. اور چوتھی بات یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اب ہمارا جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے, ہمارا جو ڈپلومیٹک فرنٹ ہے, اور اس کے علاوہ جو دنیا کی نظریں ہیں اور جس طریقے سے وہ اس کنفلکٹ کو لے رہے ہیں, تو میرے خیال میں کہ ہمارا اس لحاظ سے, اخلاقی لحاظ سے, جنگی قانون کے لحاظ سے, انٹرنیشنل قانون جو آرٹیکل 51 ہے اس کے لحاظ سے, what we are doing or what we will be doing or what we will be replying, that will be exactly according to the international parameters. تو ہمیں اب حاصل ہے اس لیے کہ اسٹریٹجک پاس کو زیادہ
एलांगेट नहीं करना चाहिए। स्ट्रेटेजिक पास को फिर एक स्ट्रेटेजिक ऑफेंसिव से, और फिर मैं ये भी खूब को आपके वसातत से यकीन दिलाना चाहता हूँ कि इट विल बी अंडर द न्यूक्लियर थ्रेशोल्ड्स। इंडिया कैन नॉट गो अंडर इंटरनेशनल बॉर्डर और क्रॉस आवर न्यूक्लियर थ्रेशोल्ड्स। तो इसलिए ये एक सब थिएटराइज कॉन्फ्लिक्ट होगा, एंड देयर वी कैन टीच अ लेसन टू द इंडियन जिंगोइज्म। ये मैं कहना चाहता हूँ। जी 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 प्लीज आप। बड़ी अच्छी गुफ्तगू की है वैसे ब्रिगेडियर साहब ने, मस्ट अप्रिशिएट, बड़ा अच्छा आता किया है। ब्रिगेडियर साहब ने एक बड़ी अच्छी बात की है कि उन्होंने बात की है जो अस्करी लीडरशिप की। जनरल सैयद आसिम मुनीर की एक बात है कि वो क्लियर हेडेड पर्सन है। आपने देखा है कि DGMI भी रहे, DGISI आर्मी चीफ है, और इस आर्मी चीफ की वजह से आपने देखा है कि न्यूयॉर्क टाइम ने भी लिखा है कि मर्द आहिन है, और बहुत अरसे के बाद हमें एक ऐसा आर्मी चीफ बना है कि मिला है कि जो कुदरत की तरफ से तोहफा है। और आप ये देखें कि इतनी बात करता है कि सिक्योरिटी कमेटी की बात हो, आपने देखा किसी चीज़ की किसी महाज की बात हो, सबसे पहले आते हैं और कहते हैं कि पाकिस्तान है तो हम हैं। तो इस तरह की अगर लीडरशिप हो तो हम कैसे इंडिया से जंग हार सकते। बहुत आपने सही कहा कि उनके अंदर स्ट्रेटेजिक क्लैरिटी है जो कि एक बहुत बड़ा ट्रेजर होती है इस तरह की क्राइसिस सिचुएशन में। आपका बहुत शुक्रिया बाबर गोरसी साहब, ब्रिगेडियर सैयद नसीर साहब, इट वाज वंडरफुल टॉकिंग टू यू। और हमने जॉर्ज सलीम साहब से भी गुफ्तगू की। व्यूअर्स, हमारी ट्रांसमिशन का सिलसिला जारी है, वक्त हुआ जाता है न्यूज़ का। ओवर टू न्यूज़ स्टूडियोज, उसके बाद लौट के आएंगे नए मेहमानों के साथ। और ये जो पाक भारत कशीदगी है, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़ के वॉर रूम से आपको लम्हा बलम्हा अपडेट्स, खबरें और तज़िये लेकर आएंगे। ओवर टू न्यूज़ स्टूडियोज़।